वेलकम बैक। अब हम जिक्र कर रहे थे कि क्या पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ स्पीच यानी कि अपने ख्यालात का इजहार करने की पूरी तरीके से आज़ादी मौजूद है या नहीं। शगुफ्ता, क्या पाकिस्तान में आप समझती हैं कि आपको आज़ादी में कोई कमी है? क्या आप अपने हिसाब से अपनी मर्जी के मुताबिक चल फिर नहीं सकती, अडेप्ट नहीं कर सकती, सोसाइटी में मूव ऑन नहीं कर सकती? क्या ऐसे मामलात हैं? मेरे हिसाब से तो ऐसे मामलात नहीं है, क्योंकि देखें बचपन से लेके आज तक हम पाकिस्तान में ही रहे, यहीं रहे, कराची में रहे, और शुरू से ये था, देखिए कुछ चीजें होती हैं जिसकी बाउंड्रीज होती हैं, हमें बचपन में बता दिया जाता है कि ये मार्जिन है, इसको क्रॉस नहीं करना। वो घर की एक तरबियत होती है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, दोनों के लिए होती है। अब आपके घर में आपकी तरबियत किस तरह से हुई है? पेरेंट्स 24 घंटे आपके साथ चिपके नहीं रहेंगे, आपका हस्बैंड 24 घंटे आपसे चिपका नहीं रहेगा, उसको अपना काम करना है, आपको अपना काम करना है। तो हम सबको अपनी लिमिट्स का पता है, उस लिमिट्स में रहते हुए अगर आप काम करते हैं तो प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन जब आप अपनी लिमिट्स को क्रॉस करना चाहते हैं तो फिर वहां से मसाइल हो जाते हैं। और लिमिट्स क्या होती हैं हम सबको पता है, हमारे यहाँ किस तरह की ड्रेसिंग अलाउ है हम सबको पता है। बट हमारे यहाँ जब हम इस बारे में बात करते हैं तो कहा जाता है कि मॉरल पुलिसिंग ना की जाए, इस तरह से बात ना की जाए। हर इंसान का अपना एक जाविया है, हर इंसान की अपनी बाउंड्रीज हैं, अपनी हुदूद हैं। तो ये तो फिर लोग इस बारे में बात कर रहे हैं। देखिए मैं भी यही कह रही हूँ कि हमारी अपनी घर की तरबियत होती है। मेरे घर की तरबियत क्या है, इनके घर की तरबियत क्या है, आपके घर की तरबियत क्या है। जब हम सोसाइटी में मूव करते हैं और हम सोसाइटी में बात करते हैं, जाते हैं, तो हम बहुत कुछ अपने बॉडी लैंग्वेज से भी बता रहे होते हैं, अपनी ड्रेसिंग से भी बता रहे होते हैं। ठीक है, मैं ये नहीं कहती कि स्लीवलेस पहनना बहुत बुरी बात है, जो पहन सकता है वो बिल्कुल पहने, जिसको अलाउ, जो उसको कैरी कर सकता है वो करे, उसको कैरी, उसकी फैमिली उसको उस चीज की परमिशन दे रही है। लेकिन जो कैरी नहीं कर सकता या उसकी फैमिली उस चीज की परमिशन नहीं दे रही, सोसाइटी नहीं दे रही, सोसाइटी में एक चीज सोसाइटी अगर कोई एलियन है, अगर बिल्कुल मुनफरिद हो जाती है, तो कहीं ना कहीं सोसाइटी के नॉर्म्स का भी तो ख्याल रखना है ना। बिल्कुल रखना होता है। कहते हैं जैसा देश वैसा भेष। आपके इसमें आपकी सोसाइटी क्या कह रही है, आप उसको फॉलो करें। आप उसको फॉलो करेंगे, आप प्रॉपर, आप यहाँ पे शॉर्ट्स पहन के जरा घूम के तो दिखाएं। आप यूरोप जाके शॉर्ट्स पहन लेते हैं, कोई कुछ नहीं कहता, क्योंकि सोसाइटी अपना एक कल्चर है उनका, तो कोई आपकी तरफ आंख उठा के भी नहीं देखता। लेकिन यहाँ पर आपकी ड्रेसिंग थोड़ी सी भी आउट होगी तो लोग परेशान हो जाते हैं और आपको देखते हैं। उससे क्या होता है, उससे फीमेल खुद इनसिक्योर सी होने लगती है, खुद परेशान होने लगती है, खुद मौका दे रही होती है। मौका तो देना नहीं कहेंगे, क्योंकि उसके हिसाब से वो एक नॉर्मल ड्रेसिंग में। मैं फैशन पढ़ाती रही हूँ, हमेशा एक चीज मैंने उसमें बताई है अपने स्टूडेंट्स को कि देखिए कोई चीज भी उस तरह से मैं नहीं लेती, नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। हर जगह जाने का अपना एक तरीका होता है, हर जगह का अपना एक ड्रेस होता है, हम उस ड्रेस कोड को फॉलो करते हैं। अगर मैं शॉपिंग पे जा रही हूँ तो मैं दूसरी तरीके से जाऊंगी, अगर मैं यहाँ पे शो में बैठी हूँ तो मैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बैठ रही होंगी। तो हर शादी में जाते हैं आप अलग ड्रेसिंग करते हैं, आप जो है कहीं वैसे बाहर डिनर पे जा रहे होते हैं जहाँ पे बड़ी खुली हुई जगह होती है या एरिया किस तरह का है, तो हमें उस तरह से अपनी ड्रेसिंग, बिल्कुल आप अपने तरीके से उसको मैनेज करें जिस तरह से आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पे जाएंगे जहां पर जो है वो उस मेंटालिटी के लोग मौजूद नहीं हैं या वो उस चीज को अच्छा नहीं समझते, तो आप एलियन तो बनेंगे। बिल्कुल ठीक है। लेकिन जिस तरीके से बात शगुफ्ता कह रही थी कि जैसा देश वैसा बेस, अब अगर इस तरह के जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं हम देख रहे हैं, ठीक है, ये स्टेटमेंट्स पाकिस्तान में बैठ के तो नहीं दिए गए, तो वो कहा जा सकता है कि हम तो उस देश में अब रह रहे हैं, तो उस देश के हवाले से तो स्टेटमेंट बिल्कुल जायज है। बट यू आर प्रेजेंटिंग पाकिस्तान एंड इस्लाम, यू आर देयर बिकॉज ऑफ आवर कंट्री, यू आर रिप्रेजेंटिंग अस, यू आर रिप्रेजेंटिंग इस्लाम, एंड यू आर गिविंग दिस टाइप ऑफ स्टेटमेंट जो बिल्कुल बियॉन्ड और बिल्कुल अगेंस्ट जाते हैं। आप क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? आप इस्लाम को क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं? आप पाकिस्तान को क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं? आप यहाँ पे, आपने जहाँ पे औरतों को यहाँ बिठाया है, आपने इतने डिग्रेड स्टेटमेंट से उनको यहाँ कर दिया। इसका मतलब आप कह रहे हैं कि इस तरह के स्टेटमेंट्स खवातीन के लिए खुद तस्लील का बाइस है। ऑब्वियसली आपने एक मैरिज जैसी मुकद्दस एक प्योर रिलेशन को आपने सो कॉल लिव इन रिलेशनशिप पे कर दिया, जो वेस्टर्न एक कल्चर है, उनके रिलीजन में नहीं है, उनके कल्चर में ये चीज शामिल है। बिकॉज दे इफ दे हैव टू डिवोर्स समथिंग, बिकॉज उनकी कमिटमेंट्स आर नॉट कमिटमेंट्स, वो नहीं कमिटमेंट करना चाहते किसी के साथ, ठीक है। तो उन्होंने ये एक चीज अपने लॉ में से रेमेडी निकाल ली उन्होंने कि जहां पे उनको, क्योंकि वहां पे डिवोर्स देने का मतलब है यू आर लॉस्ट, यू आर कंप्लीटली आधी प्रॉपर्टी देनी पड़ जाती है। एग्जैक्टली, तो वो कैसे देंगे? वो नहीं दे सकते, वो कमिटमेंट नहीं कर सकते। दे कांट लिव विद वन वुमन ऑल द टाइम, ये उनको पता ही होता है। तो उन्होंने ये बीच का एक रास्ता निकाल लिया जिसे लिव इन रिलेशनशिप कह दिया।
In other words, ये इसके लिव इन के साथ रिलेशनशिप लगाना बेसिकली ये लस्ट सही बनता है? इसको It should कहना only live in ना? लिविंग टुगेदर होना चाहिए. I have to use together this. as far I as am you want. using this word because it's a need of our hour to use this word to clarify that what I am trying to say is because ये बहुत fashionable हो रहा है ना, हर जगह legal हो रहा है, so we also want all these things. और यहाँ हम लोग तो वैसे ही बड़े वो है ना adapt करने के लिए, जितनी भी बुरी चीजें जल्दी से adapt कर लो, अपने country में ले लो. तो मुझे ये word इस वजह से use करना पड़ा है बिकॉज ये चीज इन लोगों को समझ आती है, बहुत अच्छे से समझ आती है. जिसको कुछ नहीं समझ आता उसको ये समझ आ रहा है आजकल, ऑनेस्टली स्पीकिंग. सो द थिंग इज जहाँ पे आप जहाँ पे वुमेन को एक दर्जा दिया जाता है, ये वो कंट्री है, हमारा मजहब भी ऐसा है. मतलब मजहब मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये टारगेट एक्चुअली मजहब को फर्स्ट ऑफ ऑल किया गया है, क्योंकि ये मैरिज कोई ऐसी चीज नहीं है कि आपने आराम से इतनी आराम से एज अ मुस्लिम कह दिया कि यार ये पूरी की पूरी बुनियाद अगर मैं कहूं बिल्कुल तो इस्लाम की पूरी बुनियाद इस एक रिश्ते से जुड़ी है, हस्बैंड एंड वाइफ. ये वो पहला रिश्ता है जो इंसानियत के इस इब्तिदा से शुरू हुआ, यानी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी जो बेगम थी वो पहला रिश्ता था जो कि इंसानियत ने पहले ऑब्जर्व किया. इसके अलावा आज जब भी सवाल होता है तो सबसे बड़ा सवाल, जब आप जन्नत में जाएंगे यहाँ से इस दुनिया के बाद, तो आप जन्नत में जो सबसे पहला जो आपको पार्टनर दिया जाएगा वो कोई और नहीं बल्कि आपकी अपनी बीवी या आपका अपना खाविंद होगा. तो ये रिश्ता इस्लाम की नजर में तो इतना इंपॉर्टेंट शगुफ्ता. तो अब अगर इस रिश्ते के ऊपर इस तरीके से ज़र्ब डाली जाएगी तो आने वाली जो बच्चे बच्चियां हैं और जो आइडियलाइज करके बैठे हैं उनके जहनों पे कितना बड़ा इम्पैक्ट आएगा. और नोइंग कि इस तरह की जब सोच आपकी माशरे के बच्चे बच्चियों में है और फिर वो स्कूल्स में, कॉलेजेस में, जिम्स में, सोशल गैदरिंग्स में इकट्ठे बैठे हैं, तो फिर एक औरत अपने आप को किस तरीके से सिक्योर महसूस कर सकती है? देखिए, निकाह और जैसे हम शादी का एक रिलेशनशिप जो बहुत खूबसूरत रिलेशनशिप है, वो औरत को कैद करने के लिए नहीं है. इस्लाम ने औरत को रिस्पेक्ट देने के लिए ये निकाह का एक एलिमेंट रखा है. आप खुद देख लें कि जब आप यूथ के अंदर इस चीज को डाल देंगे, उनके जहनों में डाल देंगे, तो ये तो एक माशरे में, हमारे रिलीजन में एक बहुत बड़ा बिगाड़ हो जाएगा. फिर तो कोई भी शादी करना नहीं चाहेगा. क्या मैं तो लोगों से सवाल करती हूँ, क्या आप लोग चाहेंगे कि आपके बच्चे लिविंग रिलेशनशिप में चले जाएं और शादियां ना करें? अपने आप से पूछें, अपने अंदर के इंसान से पूछें कि आप लोग क्या चाहते हैं. क्या हमारे पेरेंट्स लिविंग रिलेशनशिप में थे या उन्होंने शादियां की थी? उन्होंने शादियां की तो हम इस दुनिया में आए, हम उनके नाम से जाने पहचाने जाते हैं. तो ये तमाम चीजें जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ एक औरत के लिए एक रिस्पेक्ट है और सिर्फ औरत मर्द के लिए भी है. मैं मर्द को इस चीज से वो बरी नहीं कर रही कि उसके लिए नहीं है. बिल्कुल बिल्कुल. और जो हर किसी के लिए, तो ये कोई ट्रेंड नहीं है, ये कोई अच्छी बात नहीं है. जो चीज गलत है उसको गलत कहने में डरना नहीं चाहिए और बोलना चाहिए. अपने बच्चों को टीच करने की जरूरत है कि ये जो बात है ये उन्होंने जिसने भी कह दी होगी. ये देखें, इस तरह तो बहुत सारी कंट्रीज में सेम रिलेशनशिप अलाउ है, उन्होंने शादियां अलाउ कर दी, तो आप भी कर दीजिए. ये क्या बात है? बट मुहिम तो चला ही जा रही है. हाँ, तो जो चीज देखें, जो चीज गलत है वो चीज गलत है. जना होता है किसी भी सूरत में, आप उससे इनकार नहीं कर सकते. इरम, अगर मैं लीगल पॉइंट ऑफ व्यू जानूं तो क्या पाकिस्तान के अलावा दुनिया के किसी मुल्क में या किसी मजहब में इस तरह की जो इजाजत है कि लिव इन रिलेशनशिप में रहा जाए, और किस तरीके से हो सकता है? देखिए, बात यह है कि रिलीजन में तो मेरे ख्याल से किसी के भी इजाज़त नहीं है. ये लोगों ने अपने सेल्फ इंटरेस्ट की वजह से जो है ये चीज़ को स्टार्ट किया है, बिकॉज वो काफ़ी चीज़ों से रन अवे करना चाहते हैं, अपनी जिम्मेदारियों से, रिस्पॉन्सिबिलिटीज से. और इसी तरह जैसे अभी हम लोग जिक्र कर रहे थे कि भाई अगर बाहर भी डिवोर्स हो तो हाफ ऑफ द प्रॉपर्टी यू हैव टू गिव टू योर स्पाउस, तो वो तो नहीं ये कर सकते. तो उन्होंने वो बीच का एक निकाला है अपने सेल्फ इंटरेस्ट को लेके कि ठीक है, मुझे तो इसके साथ कमिटमेंट रखनी नहीं है, फॉर अ टाइम बीइंग वी आर टुगेदर, अदरवाइज we part our ways. तो बात फिर वहीं पे आ जाती है कि ये कोई वो नहीं है कि लीगल अब लोग इसलिए कर रहे हैं बिकॉज बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट मिल गया है, और जो लोग इस चीज को इम्प्लीमेंट करवा रहे हैं उनका खुद का भी इंटरेस्ट है इसके अंदर. इस वजह से वेस्टर्न कंट्रीज में ये चीज बहुत ज्यादा आम हो. दैट मीन्स अगर मैं आपकी बात को समझूं तो पाकिस्तान में भी कोशिश ये की जा रही है कि इस तरह की कैंपेन्स को रन करके एक लोगों का माइंड सेट, एक आम तासुर ये डेवलप कर लिया जाए, ताकि कल को जब लीगल चेंजेस इसमें की जाए, लीगल रिलैक्सेशंस की जाए, तो आवाम का एतराज ना हो, कोई शोर ना उठे. बट इंशाल्लाह ऐसा होगा नहीं.
اس بات کا مجھے پورا یقین ہے کہ اتنا زیادہ ہمارا اوپن مائنڈیڈ ابھی تک معاشرہ, اتنے براڈ مائنڈیڈ تو ہم ہو گئے, لیکن اس حد تک شاید نہ ہو پائے. اوپن مائنڈیڈ, براڈ مائنڈیڈ, یہ اوپن مائنڈیڈ کیا یہی چیز کرنا اوپن مائنڈیڈ ہے؟ نہیں, یہ اوپن مائنڈیڈ میں اس چیز, لیکن ہمارے یہاں تو یہی تصور کیا جا سکتا ہے نا کہ اگر آپ اوور بولڈ ہیں, آپ اکراس دا باؤنڈریز جانا کی ہمت رکھتے ہیں, تو آپ بولڈ ہیں, آپ اوپن مائنڈیڈ ہیں. دیکھیں, اوپن ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ غلط راستہ چن لیں. اوپن مائنڈیڈ ہونے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ویژن براڈ ہوتا ہے. ویژن براڈ ہونے کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ آپ نکاح نہ کریں, لیونگ ریلیشن شپ میں چلے جائیں, یہ کوئی براڈنس نہیں ہے. یہ اس میں کیا براڈ مائنڈ کی چیز ہے, آپ مجھے بتا دیں. یہ تو سراسر ایک گناہ ہے, غلط راستہ ہے. میں کہتی ہوں دو لوگ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں, ایک ریلیشن شپ میں دوستی ہوتی ہے, اور اس کے بعد وہ اس کو فائنل شکل دے دیتے ہیں کہ جی ہمیں شادی کرنی ہے, لیکن وہاں ہم انڈرسٹینڈنگ کر رہے ہیں, سال گزر جاتے ہیں, بچے ہو جاتے ہیں. انفیکٹ وہ جب ہم پہلے سنا کرتے تھے پاکستان کے اکثر کامیڈی شوز میں کہ بچے شادیوں میں تیاریاں کر رہے ہوتے, تو آج تو وہاں ایکچوئل میں صورتحال. ہاں, لیکن میں وہی تو بتا رہی ہوں کہ یورپ میں یہ چیز ہوا کرتی تھی, ہمارے یہاں نہیں. ہمارے یہاں یہ نہیں ہوتا کہ اگر آپ انڈرسٹینڈنگ, ایک لڑکا ایک لڑکی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر رہے ہیں تو پہلے وہ بچے پیدا کریں گے, اس کے بعد وہ شادی کا سوچیں گے. یہ چیز نہیں, اور یہ پاکستان میں آنی بھی نہیں چاہیے. اس کو سب کو مل کے روکنا پڑے گا, اور سب کو مل کے اس پہ بات کرنی پڑے گی. یوتھ کے دماغ سے اس بات کو نکال دیں, اس میں کوئی بولڈ چیز نہیں ہے, یہ صرف بے شرمی ہے, بے حیائی ہے. وہ غلط ہے, چاہے اس کو آپ جو بھی نام دے دیں. دیکھیں اس طرح سے تو آپ پھر, میں کہوں گی کہ آپ ادھورے سے ادھورے کپڑے پہن کے باہر چلے جائیں, آپ بہت بولڈ ہیں. یہ تو کوئی مطلب رہنے کا طریقہ نہیں ہے نا. پتوں کا دور تھا, دوبارہ سے آ جائیں پتوں کے دور میں اور کہیں آئی ایم ویری بولڈ, تو میں پتے پہن کے چلوں گی, کر لو جو کرنا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ معاشرے میں رہنے کا ایک سلیقہ ہوتا ہے, ایک طریقہ ہوتا ہے. جب دنیا بن رہی تھی تو وہاں سے کپڑے بننا شروع ہوئے, تو اس وقت ایسے کپڑے نہیں تھے, بےچارے پتوں سے اپنے تن کو ڈھانکتے تھے. مینس کے کپڑے ضروری ہے نا بھائی, پہننا پڑے گا. تب بھی یہ سوچ تو ضرور تھی کہ ڈھانکنا ہے آپ کو, ورنہ یہ کیوں پتے پہنتے تھے. لیکن ان آل دیز کیسز کیا یہ ذمہ داری ہماری سوشل کلاس کی اس کلاس پہ نہیں جاتی جو کہ ایک انفلوئنس کرتی ہے؟ ہماری سیلیبریٹیز ہیں, ہمارے ڈفرینٹ جو لوگ ہیں جو ڈفرینٹ طبقوں سے جو تعلق رکھتے ہیں, ان کے اوپر یہ ذمہ داری زیادہ نہیں عائد ہوتی؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں آج ہماری فیشن انڈسٹری معذرت کے ساتھ, ہماری شوبس انڈسٹری اگین معذرت کے ساتھ اس طرح کی چیزوں کو اپنے کسی نہ کسی انداز میں پروموٹ کر رہی ہے. اور اگر یہ پروموٹ رہے گی اور اس کو کول سمجھا جائے گا تو لوگ ایونچولی اس طرف راغب ہوں گے. جسٹ ٹو ٹرائی فار اٹ. ایڈونچر کا تو شوق ہمارے یہاں ہر کسی کو ہوتا ہے. بالکل, لیکن بلکہ ابھی کی بات ہے, ابھی میں نے 2-3 لوگ کے اسٹیٹمنٹ پڑھے تھے, اسی جو اسٹیٹمنٹ ابھی آپ نے شروع میں پڑھا تھا, تو انہوں نے کافی اس سے میرج کو سپورٹ کیا ہے اور کافی مطلب اس کے فیور میں بات کری ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں اچھے لوگ ہیں وہاں برے لوگ بھی ہیں, تو یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ فالو کس کو کرتے ہو, آپ صحیح کس کو سمجھتے ہو. تو یہاں بیٹھ کے اس بات کرنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ اس بات کو ریز کیا جائے کہ یہ جو ہو رہا ہے, جو اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے اور جو چیز ہم پہ انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, وہ بالکل غلط ہے اور یہ بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ہم بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہ کروائیں یہاں کے لوگوں پہ کہ آپ ایک آئیکن ہو کے لوگ آپ کو فالو اپ کرتے ہیں, اور آپ اس طرح سے کوئی اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہو جس سے یوتھ فوراً سے ان چیزوں کے طرف چلا جاتا ہے, تو یہ بالکل غلط چیز ہے جو پاکستان میں تو ایٹ لیسٹ اس کا شاید ذکر بھی نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری چیز یہ جو ذکر ہو رہا ہے تو وہ بڑے سگنیفیکنٹ ماؤتھ سے ہو رہا ہے, بڑا ایک اہم شخصیت کی جانب سے ہو رہا ہے, جس کو آج پاکستان کا بچہ ایک اچھی پازیٹیو نگاہ سے دیکھنے کی کوشش ضرور کرتا ہے اور ایک کہیں نہ کہیں رول ماڈل سمجھتا ہے. اور اس ایج کے گروپ سے یہ سٹیٹمنٹ آنا یا دلوایا جانا یا منسوخ کر دینا, اگین میں بڑا محتاط ہو کے بات کر رہا ہوں کہ منسوخ کر دینا, یہ سٹیٹمنٹ ہماری سوسائٹی میں کتنی ڈیوسٹیٹنگ ہوگی. کیونکہ جب فورن میڈیا اس طرح کی سٹیٹمنٹس ہمارے ہی بیچ میں سے ایک کسی شخص سے اٹھا کے ان سے جب وہ دلواتا ہے, تو کہیں نہ کہیں یہ پرسیو ہوتا ہے کہ شاید پورے کی پوری قوم میں یہ کلچر بہت اہم ہے, بہت حد تک رائج ہو چکا ہے. لیکن اگر گراؤنڈ میں بات کریں تو اس طرح کا کلچر شاید 1% بھی ہمیں دکھائی نہیں دیتا. تو پرسپشن تو اوور آل کمیونٹی کا پورا بگڑ جاتا ہے نا. بالکل کمیونٹی کا بگڑتا ہے, اور جو بھی اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے, جو بھی چیزیں آ رہی ہیں, یہ تو ہماری ذمہ داری ہے نا کہ ہم کون ہیں, ہم کس مذہب کو فالو کر رہے ہیں, ہماری اپنی ویلیوز کیا ہیں, ہماری کلچر اپنی ویلیوز تو ہے نا. ہم اپنی ویلیوز کو تو اس طرح سے ڈیمیج نہیں کر سکتے, اور خاص طور پر جو یوتھ ہے اس کو جو سمجھانے کی ذمہ داری ہے وہ پیرنٹس کی بھی ہے
اور اس کے ساتھ ساتھ جو جس طرح سے ایک معاشرہ ہمارا چل رہا ہے، کیونکہ لے کے چلنا آگے اس یوتھ کو ہی ہے. اب یہ یوتھ ہی آگے لے کر آئے گا ان تمام چیزوں کو. ان کا مائنڈ کلیئر کرنا بہت ضروری ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کا بچہ اتنا سمجھدار ہے کہ چاہے اس کے ایج گروپ سے وہ بات کروائی جا رہی ہو، اس میں سے میجورٹی کو پتا ہوگا کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط. بٹ ہمارے یہاں سوسائٹی کا یہ بھی تو کلچر ہے کہ ہم جانتے ہیں وہ چیز غلط ہے، لیکن غلط چیز میں اٹریکشن بہت زیادہ ہوتی ہے. غلط چیز تیزی سے سکسیس کرتی ہے. ارم، اگر کنکلوڈنگ ریمارکس دیتے ہیں کہ ہر بار ویمنس ڈے کے اوپر کافی زیادہ نعرے، کافی زیادہ تحریکیں چلائی جاتی ہیں، تو کہیں اس بار یہ تحریک تو نہیں چلائی جائے گی کہ کیا نکاح سے آزاد کر دو؟ کیونکہ لاسٹ ایئر بھی ہم نے دیکھا تھا کہ اپنی روٹی خود گرم کر لو، اپنے کپڑے خود استری کر لو، اور اب جا کے اس طرح کی سٹیٹمنٹ کا آنا جو کہ شاید ایک فائنل نیل ہے اس تمام تر تحریک کے اوپر. تو اس طرح کی اگر سٹیٹمنٹس خواتین کے عالمی دن پہ جب آئیں گی تو یہ خواتین کے لیے کتنا زیادہ ڈیمیجنگ ہو رہا ہے اور بچیوں کے لیے کتنا ڈیمیجنگ ہو جائے گا. کہ وومن عالمی دن پہ آئی گیس آج کل تو وہ والا ٹرینڈ ہو گیا کہ اپنا مذاق خود اڑواؤ، اپنے لیے خود ایسی باتیں کہلواؤ اپنے ہی دن، وومنس ڈے والے دن، اور اس طرح کی باتیں کری جائے جو بالکل بیونڈ جو ہے وہ ایکسپیکٹیشنز ہے فرام اے وومن کہ وہ اس طرح کی بات کرے. اور یہ وہی لوگ ہیں جو ان چیزوں کو فالو کر رہے ہیں، یہ وہی وومنز ہیں. اگر آپ ہم جیسے وومن سے بات کریں یا ایک پڑھے لکھے ایک اچھے بیک گراؤنڈ سے ریلیٹڈ وومن سے بات کریں، وہ شاید اس چیز کو کبھی بھی فیور نہیں کرے گی، کنڈم نہیں کرے گی. ٹھیک ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کری کہ اس چیز کو فالو کرنا، تو وہی ہماری پوری ڈبیٹ ہی اس بات کے اوپر تھی کہ یہ چیز غلط ہے، یہ ہمارا ریلیجن بھی الاؤ نہیں کرتا، حرام ہے، ناجائز ہے، ہمارے کانسٹیٹیوشن میں اس چیز کو بالکل بھی نہیں فالو نہیں کیا گیا ہے، یہ اللیگل ہے. تو اس چیز کو آپ کیسے پروموٹ کرو گے؟ اگر آپ اس کے اوپر بات کرو گے تو یہ غلط ہی ہے. آپ کا پوائنٹ آ گیا اور بڑا انٹرسٹنگ سا پوائنٹ ہے. اور آپ نے جس طریقے سے وومن ڈے کی بات کی کہ وومن ڈے کے اوپر ہی خواتین کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا جاتا ہے، اور ہماری سوسائٹی کا عام طور پہ کلچر بھی یہی ہے. جس طریقے سے ہم لیبر ڈے پہ لیبر کو چھٹی دے کے گھروں پہ بٹھا دیتے ہیں، اور یہ بات سوچتے نہیں کہ وہ دیہڑی دار طبقہ جو لیبر ڈے کے اوپر چھٹی لینے سے آج اس کی دیہڑی ماری گئی، تو ضرورت تھی کہ اس کو اس دن زیادہ پیسے دے کے، زیادہ اجرت دے کے، اس کی سال بھر کی محنت کا اس کو صلہ دے کے اس کو کافی زیادہ خوش کیا جاتا. تو ہمارے یہاں خواتین کے عالمی دن پہ بھی انفارچونیٹلی جہاں ضرورت تھی کہ اس دن کو بھرپور طور پہ سیلیبریٹ کیا جاتا اور اس طریقے سے خراج تحسین پیش کیا جاتا میرے ملک کی بچیوں کو، میرے ملک کی بیٹیوں کو، میرے ملک کی ماؤں کو، جنہوں نے پاکستان کے لیے ایک نئی نسل کا تیار کرنے میں اپنی پوری زندگیوں کو لگا دیا. جس طریقے سے آج پاکستان میں عورتیں ہر میدان میں آ گئے ہیں، ہر فیلڈ میں سر فہرست نظر آتی ہیں، چاہے جس بھی فیلڈ کی بات کر لیں، پاکستانی عورت کسی سے پیچھے نہیں. اور میں اس بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے ضرور یہ بات دہراؤں گا کہ کیا پاکستان کی عورت کے حوالے سے جب بات منسوخ کی جا رہی ہے کہ پاکستانی عورت نکاح کے رشتے کو ایک بوجھ سمجھتی ہے، تو یقین مانیں اس رشتے سے خوبصورت رشتہ ہو ہی نہیں سکتا. یقین مانیں کہ اس رشتے سے زیادہ عورت کو عزت کا درجہ کوئی دے ہی نہیں سکتا. اور یہ مثال دنیا میں ان ممالک سے جا کے لے لیں جہاں پہ اس طرح کے رواج کافی حد تک رائج ہو چکے ہیں. آج ان ممالک میں، ان تہذیبوں میں جس طریقے سے ریپ کا کلچر، جس طریقے سے فحاشی کا کلچر، جس طریقے سے مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں، وہ سب کے سامنے ہیں. آج انہی معاشرے میں جہاں پہ کہا جاتا تھا کہ یہ چیز بہت کول ہے اور ہر کوئی اس کو اڈاپٹ کرنا چاہتا تھا، آج وہی معاشرہ گنتا ہے کہ اس معاشرے میں کتنے بچے ایسے ہیں جن کے شاید والد کا نام نہیں پتا. بڑا مشکل ہے اور اس کو ہمیں سیکھنا ہے، نہ کہ اس گندی چیز کو، اس بری چیز کو، اس بدبودار چیز کو ہمیں پروموٹ کرنا ہے. میں نے بڑی کوشش کی کہ آج کے پروگرام کے لیے ایسی خواتین کو لاؤں جو کہ اس طرح کے نعرے کے حق میں بولنے کے لیے ٹیلی ویژن سکرینز پہ تیار ہوں. لیکن معذرت کے ساتھ میں نہیں جانتا تھا ان کا موقف کیا ہے، لیکن انہوں نے جو موقف دیا وہ اگین شاید ان لوگوں کو مایوسی ہوئی ہوگی اور ان لوگوں کے چہروں پہ ایک کرارا چماٹ ہوگا، کیونکہ پاکستان کی خواتین بہت غیور ہیں. یہ میرے ملک کی مائیں، بیٹیاں، بہنیں غیور ہیں اور اپنی عزتوں کا سودا نہیں کریں گی. سلام پیش کرتا ہوں اپنے دونوں مہمانوں کو، خاص طور پہ جس طریقے سے ان دونوں مہمانوں نے، شگفتہ جی آپ نے، ارم آپ نے جس طریقے سے، جس انداز میں عورت کا مقدمہ لے کے ایک صحیح پاکستانی عورت کی ترجمانی جو کی، اس کو کرا اور بھرپور طور پہ کیا. سلام پیش کرتا ہوں پاکستان کی تمام تر ماؤں کو، بہنوں کو، جو کہ آج بھی پاکستان میں کافی زیادہ ہمارے کلچر کو سمیٹے ہوئے، اس کو پروان چڑھاتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں.
بڑا اچھا پروگرام ہوا اور امید کرتے ہیں آپ کو اس پروگرام سے کچھ نہ کچھ فائدہ ہوا ہوگا اور جو اس تمام تر تحریک کے پیچھے ہیں ان کو صاف ستھرا جواب مل گیا ہوگا. امید کرتے ہیں پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے ہوسٹ منیر کو اجازت دیجیے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.